आदाब नाजरीन, याद हुसैन में आप सभी का खैर मकदम है। बादशाही आशुर खाना हैदराबाद से नजरान अकीदत के साथ हम हाजिर हैं। दर हुसैन पे आते हैं हर ख्याल के लोग, ये इत्तेहाद का मरकज है आदमी के लिए। नाजरीन, बादशाही आशुर खाना अहल तशी की मातमगाह है, जहां वो मुहर्रम के महीने में यकजा होकर मातम की महफिलें मुनक्किद करते हैं। बादशाही आशुर खाना हैदराबाद दक्कन में चार मीनार के करीब वाक़ है। 20वीं सदी में आशुर खाने को सकाफती विरसा में शामिल किया गया। इस आशुर खाने को चार मीनार की तामीर मुकम्मल होने के 3 बरस बाद सुल्तान कुली कुतुब शाह ने सन 1594 में तामीर किया। आशुर खाने के मुतादिद गोशे हैं, जिनमें नियाज खाना, नकार खाना, सराय खाना, आबदार खाना, लंगर खाना, मकान मुजावर, दफ्तर मुजावर और चबूतरा काबिल जिक्र हैं। और बराह रास्त हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं हैदराबाद बादशाही आशुर खाने से हमारे नुमाइंदे अनीसुर रहमान। जी अनीसुर रहमान, मातम की महफिलें पूरे हैदराबाद में जो है इस वक्त चल रही हैं और आप इस वक्त तारीखी आशुर खाने में मौजूद हैं। ज़ियारत कराएं न्यूज़ 18 के उन तमाम नाजरीन को माह मुहर्रम के इस मुक़द्दस महफिल का और याद हुसैन से जुड़ी वो तमाम तारीखी चीज़ों का जो है अहाता करें। हैदराबाद चूँकि एक तारीखी शहर है, इस हवाले से। जी शुक्रिया जिलानी। मैं इस वक्त हैदराबाद के सबसे तारीख़ी और सबसे ख़ूबसूरत आशुर खाने में खड़ा हुआ हूँ। बादशाही आशुर खाने के नाम से मशहूर है ये। मैं आपको सबसे पहले उसकी तारीख़ के बारे में, उसके आर्किटेक्चर के बारे में जो है मालूम करवाऊँगा। उसके अलावा यहाँ बहुत सारे जो है ज़ायरीन आए हुए हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन जो हमारी रिवायत है इस प्रोग्राम की, सबसे पहले सलाम पेश किया जाएगा। मेरे साथ एक जो है सलाम गो मौजूद हैं। पहले सर आपका तारुफ करवाइए। मेरा नाम सैयद काज़िम हुसैन मूसवी। जी सर, हमें कुछ सुनाइए। फातिहा। ज़िक्र ग़मे हुसैन से महफिल सजी रही, गुल हो गया चरा मगर, गुल हो गया चरा मगर, अकबर के बाद ज़िस्त में क्या दिलकशी रही, लैला तमाम उम्र यही सो, लैला तमाम उम्र यही, अश्के ग़मे हुसैन का टूटा नस्ल सिला, रुमाल फातिमा में हमेशा, रुमाल फातिमा में हमें अब्बास लेने आए जो मैदान की रज़ा, ज़ैनब बस अपने बाजुओं को दे, ज़ैनब बस अपने बाजुओं को बलवे में बेरिदा सरे ज़ैनब को देख कर अल्लाह जाए कैसे क़यामत, अल्लाह जाने कैसे क़यामत रुकी, ज़िक्र ग़मे हुसैन से। नाज़रीन सलाम पेश कर रहे थे। नाज़रीन हम मौजूद हैं
حیدرآباد کے سب سے قدیم عاشور خانوں میں سے ایک بادشاہی عاشور خانہ، اور میرے ساتھ موجود ہیں اس عاشور خانے کے متولی اور مجاور میر عباس علی موسوی صاحب۔ آئیے بات کرتے ہیں، سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تاریخی عاشور خانہ کب تعمیر کیا گیا تھا، کون کون جو ہے اس کی تعمیر میں حصہ لیا، اور اس وقت جو ہے پریزنٹ طور پر اس کی کیا جو ہے حالت ہے۔ عباس صاحب ہمیں بتائیں کہ یہ عاشور خانہ جو حیدرآباد کا سب سے خوبصورت عاشور خانہ سمجھا جاتا ہے، یہ کب تعمیر ہوا تھا، کس نے تعمیر کیا؟ السلام علیکم۔ دیکھیے، بادشاہی عاشور خانے کی تعمیر تو حیدرآباد کی بنیاد کے ساتھ ہے۔ جب قلعہ گولکنڈہ جو قلعہ محمد نگر کہلاتا تھا، وہاں پہ آبادی زیادہ ہونے لگی تو محمد قلی قطب شاہ نے ایک نئے شہر کی تعمیر کا منصوبہ بنایا، اور یہ ذمہ داری حضرت میر محمد مومن استرابادی رحمۃ اللہ علیہ کے ذمہ سونپا گیا یہ کام۔ تو جس وقت سروے ہونے کے بعد حیدرآباد کی بنیاد رکھی گئی، تو حیدرآباد کی بنیاد میں سب سے پہلی عمارت چار مینار ہے، اور چار مینار خود امام ضامن امام موسی رضا علیہ الصلاۃ والسلام جو مشہد مقدس میں جن کا مرقد ہے، ان کا تابوت کی شکل ہے، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ شہر کو پہلے سب سے پہلے امام ضامن کی ضمانت میں دے دیں، اور بس اسی کے فوری بعد اسی کے ساتھ بھی کہا جا سکتا ہے بادشاہی عاشور خانے کی تعمیر شروع کی۔ اور چنانچہ آپ یہاں کے جو چینی کا کام ہے ایرانی، اس کے اوپر تاریخیں دیکھیں گے 1001، 1003 اور 1005، 3 تاریخیں اس عاشور خانے پہ لکھی ہوئی ہے۔ اس عاشور خانے کی تعمیر کا مقصد یہی تھا کہ شہدائے کربلا کی یاد منائی جائے، امام حسین السلام کی بارگاہ میں نذران عقیدت پیش کرنا تھا۔ تو جب یہ عاشور خانے کی تعمیر ہوئی تو اس وقت ان کے زمانے میں مرکزی عزاداری کا مرکز یہی تھا، مرکز حاصل تھا، اس کو خود بادشاہ وقت ہر روز 10 دن تک یہیں پہ عزاداری کیا کرتے تھے۔ چنانچہ تاریخی کتابوں میں اس کا ذکر موجود ہے کہ جب محمد قلی قطب شاہ جو اسی سے متصل ان کے محلات تھے، زیادہ دور پہ نہیں تھے، وہاں سے جب نکلتے تھے تو سیاہ عماری میں نکلتے تھے اور سیاہ لباس پہنے ہوئے عاشور خانے کے جب باب الداخلے پہ پہنچتے تھے تو پاپ یادہ ہو جاتے تھے، اور اس کے بعد میں اس بادشاہی عاشور خانے میں اندر تشریف لاتے تو ان کے ساتھ ان کے پورے عمرہ ہوتے اور عوام ہوتی جو بھی رہتے، سب کے سب سیاہ پوش ہوتے، اور دستور یہی تھا ان کی سلطنت میں کہ جیسے محرم کا چاند نظر آ جاتا تھا تو اس کے بعد میں جو ہے بھنگ، پان اور رقاصاؤں کا رقص وغیرہ یہ سب چیزوں پہ پابندی عائد ہو جاتی تھی۔ سارے کا سارا شہر سیاہ پوش ہو جاتا تھا بلا لحاظ مذہب و ملت۔ جب بادشاہ اتنا خلوص اور اتنی محبت کے ساتھ رعایا سے پیش آتے تھے تو اس کا اثر یہ ہوا کہ بغیر کسی زبردستی کے محبت اور خلوص کے ساتھ عزاداری کی بھی بنیاد رکھی اور عزاداری کے سلیقے کی بھی بنیاد رکھی۔ تو چنانچہ اس زمانے میں سب کے سب سیاہ پوش ہو جاتے تھے۔ یہاں پہ مجلس ہوتی تھی، اس زمانے میں جو علم مبارک استاد ہوتے تھے، یہاں وہ 11 علم تھے، اس کا بھی تفصیلی تذکرہ ہے تاریخی کتابوں میں، اس میں جواہرات لگے ہوئے تھے۔ اس کے بعد میں جب یہ آتے تھے تو پہلے سب سے پہلے علم مبارک کو پھول چڑھاتے تھے، اس کے بعد میں مجلس ہوتی تھی، مجلس ختم ہونے کے بعد میں ایک کندوری نام کی کوئی ایک ڈش ہوتی تھی اس زمانے میں، تبرک کے طور پہ وہ تقسیم کرتے تھے، تو وہ بھی اس کے بارے میں بھی تھوڑی صراحت کتابوں میں یہی ہے کہ وہ سوکھا خشک میوہ جات سے بنائی جاتی تھی، گوشت وغیرہ نہیں، چونکہ یہاں رواج تھا اسی زمانے سے، اور آج بھی بہت سارے گھروں میں رواج ہے، گوشت نہیں کھاتے 12 دن تک، دال بھی نہیں بگاڑتے، اور روکھا سوکھا اس کے اوپر غم میں من کے اس میں رہتے سب لوگ۔ تو وہ تقسیم ہوتی تھی، اور اپنے ہاتھ سے اس کے اندر عاشور خانے میں 10,000 تاخچے بنے ہوئے تھے، مختلف دیواریں تھیں، وہ اسٹرکچر تو ابھی نہیں رہا باقی، تو اس کے اندر ایک ایک لائن میں جو ہے 1000 چراغ ہوتے تھے۔ تو محمد قلی قطب شاہ پہلی محرم کو 1000 چراغ لگاتے تھے، دوسری کو 2000 روشن کر دیتے تھے، تیسری کو 3000، اس طریقے سے 10 محرم کو 10,000 چراغ روشن ہوتے تھے۔ اس کے بعد میں عزاداری کا سلسلہ یہ تقریباً آخری قطب شاہی بادشاہ ابوالحسن تانش شاہ کے زمانے تک جاری رہا۔ اس کے بعد میں جب مغل اس پہ گولکنڈے کے اوپر حملہ آور ہوئے تو اس کے بعد میں ہوا یہ کہ اس عاشور خانے کو جو ہے بنڈی خانہ بنا دیا گیا تھا، اور یہاں کے جو تبرکات تھے اور جو قطب شاہی دور کے علم تھے وہ تمام علم جو ہے وہ اپنے ساتھ لے گئے یہاں سے۔ تو یہ بڑی مصیبت کا وقت تھا اس عاشور خانے پہ، تقریباً لگ بھگ 80 سال تک یہی حالت میں رہا یہ عاشور خانہ۔ اس کے بعد میں جب آصف جاہی سلطنت قائم ہوئی تو آصف جاہی ثانی نواب میر نظام علی خان بہادر کے پاس میرے جد امجد نواب میر نوازش علی خان شہداء ان کے میرے ساما ہوا کرتے تھے، انہوں نے ایک عرضی داخل کی بادشاہ کی خدمت میں کہ اگر یہ بنڈی خانہ جو ہے عاشور خانے کی بے حرمتی ہو رہی ہے،
اگر بنڈی خانہ برخاست کیا جائے تو اس عاشور خانے کی تعمیر نو ہو سکتی ہے. تو اس کو منظوری ملی اور بنڈی خانہ یہاں سے برخاست ہوا تو میرے جد امجد کے ہاتھوں اس عاشور خانے کی تعمیر جدید ہوئی، تعمیر نو ہوئی. چنانچہ یہ بھی تاریخی کتابوں میں بالکل واضح طور پہ لکھا ہوا ہے. لینڈ مارکس آف دکن، معاصر دکن میں بھی میں آپ کو حوالہ دے سکتا ہوں، گلزار آصفی میں بھی اس کا تذکرہ بہت ڈیٹیل کے ساتھ ہے. تو یہ اس کے بعد میں جو اب یہ باؤنڈری آپ کو جو موجودہ دکھ رہی ہے یہ فصیل وغیرہ بھی بنائی بھی وہی دور کی ہے. تو اور یہ کمان کے اوپر میرے جد امجد جو ہے ایک تاریخ کہے تھے 1178 نکلتی ہے اس سے، باب فیض امام عالمیان. آج بھی مین باب الداخلے کے اوپر کندہ ہے وہ تاریخ. تو یہاں پہ اس کے بعد میں یہ 5 علم مبارک استاد کیے میرے جد نے، اور یہ استاد کر کے نظام علی خان بہادر سے پھر معروضہ کیا کہ قطب شاہی سلاطین جس طریقے سے آزاداری میں حصہ لیا کرتے تھے آپ بھی اس میں حصہ لیجئے. تو چونکہ وہ بھی اہل بیت کے چاہنے والے تھے انہوں نے اس کو منظور کیا اور بادشاہ عاشور خانے میں تشریف لا کے علم مبارک کی زیارت کی، اور یہاں کے انتظام سے اور اس عاشور خانے سے اتنے متاثر ہوئے کہ ہمارے کو وہ خدمت فرمان کے ذریعے سے یہاں کی تولیت خدمت ہمارے کو عطا کرے، اور اس کے لیے 12,000 روپے کی جاگیر بھی منظور کرے اس عاشور خانے کے مینٹین. یہاں پر جو علم ہیں وہ محرم میں کس تاریخ کو اٹھائے جاتے ہیں اور کیا روایتیں ہیں، کس طرح کا جو ہے یہاں پہ انتظام کیا جاتا ہے وہ بھی ہمیں بتائیں. دیکھیے صاحب، بادشاہ عاشور خانے کے علم کہیں باہر جاتے نہیں ہیں، یہ علم مبارک یہیں اندر کے دہلان میں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. جیسا استاد کرے ہیں ویسے اسی سامنے پلیٹ فارم کے اوپر اس کو ٹھنڈا کیا جاتا ہے. لیکن ہاں یہ ہے کہ عاشور خانے میں مختلف مقامات سے علم مبارک آتے ہیں یہاں پہ. جو محلے واری سطح پہ اس میں بھی ہوتے تھے، چھوٹے چھوٹے بھی عاشور خانے تھے، وہ اس میں بہت زیادہ، اب تو کم ہو گئے، اس زمانے میں تو بہت زیادہ علم مبارک آتے تھے. اب لیکن مین جو پروسیشن ہے مولا نے نالے مبارک کلاں کا ہے، پتھر گٹی نالے مبارک کا، 9 محرم کو بھی آتے. چونکہ پھر میں ایک بات آپ کو واضح کر دوں کہ بادشاہ عاشور خانے سے ہی پہلی ڈھٹی ہے نالے مبارک کی، اور بادشاہ عاشور خانے سے آخری ڈھٹی ہے. صبح میں پھر نالے مبارک یہیں پہ آتے، دھٹی یہاں پہ ہم چڑھاتے ہیں علم مبارک کو، اور اس سے ہٹ کے بھی اور دوسرے علم مبارک بھی آتے ہیں یہاں سے. عباس صاحب، اس کا جو ہے آرکیٹیکچر بھی بہت مشہور ہے. میں آپ سے بات کروں گا، اس سے پہلے میں 2-4 لوگوں سے یہاں پر بات کر لوں گا. ناظرین، میرے ساتھ یہاں پر ایک شیعہ لیڈر بھی ہیں، سید حامد حسین جعفری صاحب، ان سے بات کرتے ہیں. حامد صاحب، ہمیں بتائیں یہ جو عاشور خانہ ہے، جو حیدرآباد میں کی جو گنگا جمنی تہذیب ہے، خاص طور پر محرم کے حوالے سے جو تمام جو ہے فرقوں کے اور تمام مذاہب کے لوگ محرم کے جلوس میں جمع ہوتے ہیں، تو اس جو ہے اس عاشور خانے کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ یہ یہاں پر جو روایت ہے وہ کس طرح ابھی بھی قائم ہے. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. جو تو آپ نے آج 8 محرم ہے، جیسے کہ ابھی ہمارے متولی صاحب نے تمام تفصیلات بتائی، لیکن مخصوصیات یہ ہے کہ اس بارگاہ میں جہاں پر 100 علم بیٹھے ہیں، یہ علم اٹھتے ہیں، اور اس کی یہ تو زیارت کے لیے بلا مذہب و ملت لوگ آتے ہیں، جس میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، گولی اور کئی جو تو دھوبی، ایسے جو تو فرقوں سے تعلق رکھنے والے مذاہب سے وہ لوگ آتے ہیں. جو ان کے باپ دادا چکر دادا جو ہے نا، جو پریئر کرتے تھے وہ پریئر کرتے وہ لوگ اپنی طرف سے نیاز نظر لاتے یہاں پر، جیسے کہ روڈ ہے، دودھ ہے، شربت ہے، یہ لانے کا رواج ہے. اور وہ زمانے سے لے کے آج کے دور تک ابھی آپ دیکھ رہے ہیں لنگر لگا ہوا ہے یہاں پر. جو تو یہاں کی انتظامیہ کی جانب سے جو زائرین آتے ہیں ان کو یہ تو یہاں کا تبرکات خاص، جیسے کھچڑی ہے اور قبولی ہے، یہ جو تو کھلایا جاتا ہے، جس میں جو ہے جیسا ابھی بتا چکے ہیں 10 دن سارے حیدرآباد کے شیعہ مومنین کے پاس کوئی بھی پکوان تلن کا نہیں ہوتا ہے، اور سب بگھارا جو تو ہوتا ہے. تو انہی عاشور خانے کی خصوصیات یہ ہے کہ کل 9 محرم کو نالے مبارک جب آتے ہیں تو کم از کم 10 سے 20 ہزار کا مجمع ہوتا ہے، جس میں تمام مذاہب کے لوگ رہتے ہیں. یہاں پر میرے ساتھ ایک نوجوان جو ہے زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں. بھائی، آپ کا پہلے تعارف کروائیں اور بتائیں کہ آپ کب سے جو ہے اس جو ہے عاشور خانے کو آتے ہیں، کیا آپ کی یادیں ہیں اور کیا جو ہے آپ دل میں لے کے یہاں پر آتے ہیں؟ سب سے پہلے میرا نام سید زین العابدین حسین جعفری ہے، اور میں اس عاشور خانے میں تو بچپن سے ہی آتا تھا. جب میرے والد صاحب میرا ہاتھ پکڑ کے یہاں پر لے کے آتے تھے میں وہاں سے لاتا تھا. اس کی مخصوصی یہ ہے کہ یہاں پر امام حسین کے علم ہے اور حضرت عباس علیہ السلام کے علم ہے. اس علم کی اس میں ایک محرم میں ایک تاریخ ہوتی ہے ہمیشہ سے، جو پہلی محرم سے لے کے 10 محرم تک کا تاریخ ہوتی ہے. اس میں مخصوصی تاریخ یہ ہوتی ہے کہ 9 محرم کو یہاں پر نالے مبارک آتے ہیں. نالے مبارک کے ساتھ کئی ماتمدار، کئی زائرین کے ساتھ یہاں پر آتے ہیں زیارت کرنے کے لیے. اور اس کا مشہور و معروف طریقہ یہ ہے کہ جو تبرک یہاں پر ملتا ہے پہلی محرم سے لے کے 10 محرم تک کا، اس کا یہاں پر تبرک ملتا ہے. تو تبرک خاص کر کے اس تبرک کے لیے، یہ تبرک بہت سے کم جنوں کو ملتا ہے.
जो नसीब वाले होते हैं उनको ये तबरुक मिलता है यहाँ पर, और पहली से 10 मुहर्रम तक का तबरुक मिलता है। मेरे साथ और भी ज़ायरीन हैं। भाई बताएं, आप यहाँ पर जो है कब से आते हैं? आप बताएं, बचपन से आते थे? कब से आते हैं? 45 साल से आते हैं। कहाँ के रहने वाले? मैं हैदराबाद का रहने वाला हूँ, मीरालम मंडी। और हमारा हमेशा हर पहली जुमेरात को आती है, तो मुहर्रम में तो हमेशा आते रहते हैं बस। अगर और बताएं कि मुहर्रम है तो हैदराबाद में जो है किस तरह का माहौल होता है? आप अपने बच्चों के साथ आए हैं, फैमिली के साथ आए हैं, किस तरह जो आप मुहर्रम का एहतराम करते हैं? मुहर्रम में तो मजलिस वगैरह होता है, तो हर कोई आता, बाहर के लोग भी आते। अभी हमारा फैमिली के साथ में हम लोग हर महीना पहली जुमेरात को आते, बीच में भी आते रहते। मुहर्रम में तो हम खास आते रहते, जाते रहते हैं। मेरे साथ जो दरगाह के एक ज़िम्मेदार हैं, नौजवान मीर अब्बास अली मौसवी साहब के छोटे भाई हैं। भाई बताएं, पहले आपका तारुफ करवाएं। मैं मीर मुर्तज़ा अली मौसवी 12th जनरेशन का यहाँ मुतवली मुजावर अलम बरदार बादशाही आशुर खाना हूँ। और माशाल्लाह से ये साल मुहर्रम बहुत बेहतरीन उससे रहा, और डिवोटीज़ की काफ़ी कसीर रही तादाद में। और पानी होने के बावजूद भी ज़ायरीन की जोश में, ज़ायरीन के जो एक अक़ीदत वो है, उसमें कोई कमी महसूस नहीं हुई। और माशाल्लाह मौसवी साहब, मैं आपको इस इमाम बाड़ा या जो आशुर खाना है, इसके जो हवाले से बात करूँगा। आर्किटेक्चर के ताल्लुक़ से हमें बताएं। हमने सुना है कि ये ईरानी आर्किटेक्चर का एक बेमिसाल नमूना है, दिख रहा है काफ़ी खूबसूरत जो है इसके वो आर्चेस वगैरह, कमाने जो है हैं। तो बताएं हमें, ये इसके तर्ज तामीर में जो है अगर आपको मालूम है तो किसने हिस्सा लिया था, और ये क्या क्या इसकी तफसीलात? ये 1594 AD का बना हुआ आशुर खाना है। और ये आशुर खाने की जो तामीर है वो तो सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह जो फाउंडर ऑफ हैदराबाद थे उन्होंने करवाई। और साथ ही साथ इसके अंदर जो मोज़ाइक वर्क है, ये दुनिया का बहुत नायाब तरीन मोज़ाइक वर्क है। और ये ईरानी तर्ज तामीर का वो है, काशान से आर्टिफैक्ट्स आए थे और उन्होंने ही इसको डिज़ाइन किया। अब रिसेंटली जो है तेलंगाना स्टेट गवर्नमेंट आगा खान से MOU की है, वो 4 साल का वक्त लिए हैं इसकी रेस्टोरेशन के लिए। 1908 में जो फ्लड आया था 28 सितंबर को, उसमें अप टू 6 फीट डैमेज हुआ था। तो वो डैमेज जो हुआ था उसको वाटर कलर से फिलअप करने की कोशिश किए ताकि वो मैच करे, मगर वो मैच करना ऐसा है कि पेंटिंग एक अलग चीज़ है और मोज़ाइक एक अलग चीज़ है। तो उसको पास्ट ग्लोरी जो है उसको फिर ओरिजिनलिटी में लेके आने के लिए टाइल वर्क का काम शुरू किया गया है। अभी डॉक्यूमेंटेशन ऑलमोस्ट 70% हो गए आगा खान की तरफ से। अभी 30% का डॉक्यूमेंटेशन हो जाएगा, उसके फौरी बाद फिर मोज़ाइक टाइल्स बना करके उसको इरिक्ट करेंगे। सर, हमें बताएं कि यहाँ पर ये जो तर्ज तामीर है, जो इस तरह से आप लोगों ने इसको संभाल के रखा है, इसके लिए आपको एक अवार्ड भी मिला था, तो उस बारे में बताएं। 2006 में मेरे वालिद मरहूम मीर नवाज़ अली मौसवी मुतवली बारगाह बादशाही आशुर खाने को इंटैक्ट हेरिटेज की तरफ से 2006 का अवार्ड दिया गया था। फिर एक यहाँ के तख्लिये के बाद जो इंक्रोचमेंट थे वो निकलने के बाद में जो है हेरिटेज पार्लियामेंट्री कमेटी की तरफ से एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट भी दिया गया, तहनीत थी वो। और पहले आशुर खाने में क्योंकि कुछ काबिज़ीन थे, हाई कोर्ट से मेरे वालिद पिटिशनर थे, उनके पिटिशन के ऊपर जो है तख्लिये के ऑर्डर्स आए। अब माशाल्लाह से इंक्रोचमेंट फ्री है आशुर खाना। अब रेस्टोरेशन के लिए थोड़ा सा वो है, और इंशाल्लाह ताला रेस्टोरेशन का पार्ट भी नियाज खाना, आशुर खाने, खुर्द, सराय वगैरह तो हो चुका है। अब नकार खाना बाकी है, लंगर खाना, गार्ड रूम और चबूतरा जो है जहाँ पे सबील नज़र हुसैन का पानी पिलाया जाता है, उसकी फेंसिंग बाकी है। वो इंशाल्लाह ताला सेकंड फेज़ में हो जाएगा। शुक्रिया। नाज़रीन, आप सुन रहे थे कि मौसवी साहब ने हमें बताया कि किस तरह इस तारीख़ी आशुर खाने की खूबसूरती और जो है इसका जो आर्किटेक्चर है उसको संभाल के रखने की कोशिश हो रही है। नाज़रीन, मैं जो है अभी हामिद हुसैन जाफरी साहब से एक सवाल करना चाहूँगा। जाफरी साहब, जो हैदराबाद में एक से एक खूबसूरत और एक से एक तारीख़ी अहमियत और मजहबी अहमियत के हामिल जो है आशुर खाने हैं, तो किस तरह आप लोगों की जहद है इन आशुर खानों को, इस सकाफ़त को जो है बरकरार और जो है हिफाजत करने की? सबसे पहले आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। वैसे हमारे यहाँ पर 1000 से ज़्यादा जो है हैदराबाद में आशुर खाने हैं। वैसे तेलंगाना में तकरीबन जो है तो हमारे 10,000 से ज़्यादा है। हम चाहते हैं कि पहले हुकूमत अपने बजट, जैसे कि अब बजट बन रहा है, तो उन्होंने जिस तरह से वायदे पिछले 5 साल से किया, मुहर्रम के लिए कोई बजट नहीं है,
जिस तरह से ये तो दशहरे का है, दिवाली का है, बोनाल का है, रमज़ान का है, मुहर्रम सबसे पहला जो तो महीना है और शहादत का महीना। हुकूमत को चाहिए कि पहले के बादशाह जैसा मुहर्रम के लिए अखराजात करते थे, वैसी जो है तो ये रियासती तेलंगाना हुकूमत जो 6 साल से चल रही है, अभी तक कोई बजट नहीं बना है। इसके लिए आशुर खानों की जो देखभाल है, उनकी तामीर तरमीम है। ख़दीम आशुर खान है जो अभी इस वक्त बहुत खस्ता हालत में है। जिस तरह से आप बादशाह आशुर खान को उनकी फैमिली संभाल के रखी, वैसे बीबी के अलावा को संभाल के रखी, अजाखान ज़हरा को संभाल के रखी। इसके आगे दीगर आशुर खान बहुत खस्ता हालत में। इसके लिए हुकूमत को बजट बनाना चाहिए, एक अलग डिपार्टमेंट बनाना चाहिए आशुर खाना, दरगाह और छिल्लेस के लिए। जिस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट का भी ग्रांट आ सकता है हमारे को। मैं आपके प्रेस मीडिया के न्यूज़ 18 के थ्रू मैं हुकूमत तेलंगाना और सेंट्रल गवर्नमेंट से मुतालबा करता हूँ कि बजट में मुहर्रम बजट बोल के निकालिए। जो आप देते हैं वो करते हैं, उससे कोई हमारे को आज तक जो तो मिला नहीं। मैं बड़ी डंके की चोट पे बोलता हूँ कि हुकूमत तेलंगाना बजट नहीं बनाई है। हमेशा मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा, अहम सवाल, जो यहाँ पर तारीख़ी जो जुलूस होता है उस बारे में बताएं। ये किसका शेड्यूल किस तरह होता है? काफ़ी जो है बड़ा जुलूस होता है, हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं। ये सुबह कब निकलता है और वो किन किन मुकामात से होकर गुज़रता है? हाथी पे जो है सवार होकर ये अलम निकलते हैं। काफ़ी जो है दूर दूर से लोग भी जो है आते हैं, दूसरे ममालिक से भी आते हैं। तो ज़रा हमें बताएं कि ये इस जुलूस की जो है तारीख़ी अहमियत किस तरह की, कब से शुरू हुआ था? देखिए, जैसे कि 10 मुहर्रम का जुलूस बिल्कुल हैदराबाद दक्कन का है तो सबसे बड़ा जुलूस है। जिस तरह से हिंदुस्तान में जो तो 4 त्यौहार है, उनमें जो तो दिवाली है, दशहरा है, होली है और मुहर्रम है। तो ये दक्कन को जो तो ये एजाज़ हासिल है कि दक्कन का 10 मुहर्रम का मुहर्रम, 10 मुहर्रम को यूम गम, यूम आशूर के दिन के ठीक 1 बजे अलाए बीबी दबिलपुरे से हाथी पर जो तो 300 साल कदीम जुलूस निकलता है, जो दिन के ठीक 1 बजे निकलता है। इसकी तारीख़ निज़ाम में ये है कि असर के वक्त जो तो मस्जिद इलाही चादर घाट तक पहुँचे, लेकिन आबादी के बढ़ते हुए और इसमें कम से कम 10 से 15 लाख के जो तो ज़ायरीन होते हैं और तकरीबन 28 मातमी अंजुमन होते हैं, जो बीबी के अलावे से शुरू होता है खून और कम ब्लेड और हाथ का मातम करते हुए। ये सिलसिला चादर घाट पे शाम के करीब 6 और 6:30 बजे ख़त्म होता है, जो जिसके ऊपर जो तो हैदराबाद के तमाम जो तो हमारे मज़हब के मानने वाले जो अलम के सामने, बीबी का अलम का हाथी जो होता है, हाथी के सामने हिंदू हजरात अपना कुछ जो तो नजरान अक़ीदत पेश करते हैं और धोबी हजरात अपना नजरान अक़ीदत पेश करते हैं, यादव फैमिली अपना नजरान अक़ीदत पेश करते हैं और कई ऐसे फ़िरक़े हैं जो उनके बाप दादा जो ये करते थे अमल, वो करते हैं। और रास्ते पर तमाम बिला मज़हब व मिलत लोग हाथी का और अलम मुबारक का इस तरह से खैर मकदम करते हैं। हाथी को दूध से निलाते हैं, दूध पिलाते हैं और जो अलम मुबारक के सोने और हीरे जवाहरात पे लगे हुए, उसके अंदर 6 हीरे हैं और सोने का 3 फीट का अलम है। और इसमें तबरुकात ख़ास ये है, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बीबी फ़ातिमा के तो गुस्ल मुबारक का वो तख्त का जो तो एक पीस इसमें है, जिसकी खुसूसियत ये है। और ये अलम मुबारक 9 किलोमीटर का रन करता है, जिसकी खुसूसियत ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में जब वक्त शहादत आप अपनी माँ को पुकारते हैं, जनाब बीबी को पुकारते हैं, तो ये रिवायत है कि जन्नतुल बकी से बीबी करबला पहुँचती है, तो वही मंजर बीबी के अलावे से निकल कर जो है ये जहाँ पर मस्जिद इलाही चादर घाट पे जो तो अलम मुबारक ठंडे होते वहाँ तक पहुँचते। तो वो रिवायत के हिसाब से इसके अंदर जो है तो रियासती हुकूमत की तरफ से और बिलखुसूस में महकमा पुलिस, मैं जब से होश संभाला हूँ, मेरी 35 साल सोसाइटी है, मैं देखा हूँ कि हुकूमत कोई भी रो, पुलिस का और जो तो प्रेस और मीडिया वालों का इतना ताउन रहता है। और इस अलम को देखने के लिए अक्सर आप बोलते हैं, अरे क्या है भाई, मुहर्रम देखने के लिए आ गए थे क्या? तो ये बात सच है कि हैदराबाद का मुहर्रम इतना वो है, लोग तंजिया भी मजाक में भी बोलते हैं। तो इसमें बिला मज़हब मिलत और पड़ोसी रियासतों से जो तकरीबन अड़ोस पड़ोस में हमारे हैदराबाद के 300 किलोमीटर के अहाते में अलम बैठते हैं, वहाँ के अलम ठंडे करके वो लोग हैदराबाद में ये तो मुहर्रम के लिए आते हैं। बहुत शुक्रिया हामिद साहब आपका। नाज़रीन, हामिद हुसैन जाफरी साहब हमें बता रहे थे कि किस तरह बिला मज़हब मिल्लत। अनिसर रहमान, एक चीज़ और जानना चाहेंगे, इस बार के जुलूस में रजनी हाथी नहीं है, बीजापुर से हाथी लाया गया है, इस बारे में भी थोड़ी जानकारी लें कि पूरी तैयारी किस तरह की है, चूंकि रजनी नहीं है, नए हाथी को जो है इस बार शामिल किया गया है। जी
جی ہمیں سب ہمارے اینکر جیلانی صاحب کا ایک سوال ہے کہ جو ہاتھی پہ جو جلوس نکالا جاتا ہے، ایک ہاتھی تھا رجنی ہاتھی، وہ اس کا جو ہے اس پہ لاد کر جو ہے علم نکالا جاتا تھا، تو اس بار کس قسم کی تیاری ہے وہ ہمیں بتائیں۔ جی بہت بہت شکریہ جیلانی صاحب، انیس صاحب، آپ نے بڑا اچھا موضوع اٹھایا ہے کہ بی بی کے علم کے لیے ہاتھی پہلے رجنی تھا اور اس سے پہلے حیدری تھا۔ یہ دونوں ہاتھی ہمارے جو شیعہ کمیونٹی نظام آف حیدرآباد کے اپنی ذاتی تھے، لیکن 2008 کے گورنمنٹ آف انڈیا کے قانون کے تحت اور ایک جو پٹیشنر نے جو مارچ میں 2019 مارچ کو ایک پٹیشنر نے جو مداخلت کی، جس کی بنا پر ریاستی حکومت میں اس کو پل کو جو ہے تو نہ صحیح نمائندگی نہیں کی، جس کی وجہ سے رجنی ہاتھی کو روک دیا گیا۔ لیکن اس کے فوری بعد ہم شیعہ کمیونٹی نے جو ہے تو اور دیگر انتظامیہ نے فوری حکومت سے نمائندگی کی، تو بیجاپور سے جو تو اس وقت سدھا رانی نام کی ایک ہاتھی کو لایا گیا ہے، جس کا کرایہ 3 لاکھ روپے ہے۔ یہ کرایہ جو ہے تو کرائے پر جو تو لایا گیا ہے، 6 محرم کو اس کا ریل سیل ہوا ہے۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ نظام اوقاف اور نظام ٹرسٹ، نظام فیملی اور کوئی نے بھی جو تو اس کا کرایہ نہیں دیا، جس کی وجہ سے حیدرآباد کے تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کی جانب سے 3 لاکھ روپے دیے گئے۔ جب اس کے بعد جو ہے تو 5 محرم کے دن وہ علم مبارک نکلے ہوا ہاتھی نکلا جو علم مبارک کی سواری۔ انیس رحمان، بہت بہت شکریہ۔ بہرحال حیدرآباد کا محرم کافی تاریخی ہے، اور اہم بات یہ ہے تاریخی ہاتھی رجنی اور اب سدھا رانی یعنی حسین سب کے ہیں، تو خوش نصیب ہے وہ جس کو شہادت ملے، شہادت خوش نصیب ہے جسے حسین مل گئے۔ ناظرین، آج کے اس نذرانہ عقیدت یاد حسین میں فی الحال اتنا ہی۔ آداب۔